बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ी उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 27 नवंबर दिन है जुमेरात का और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। दोस्तों, पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी क़यादत इकट्ठी हुई और 26 नवंबर के शोहदा के याद में एक तकरीब का एहतमाम किया गया। नून लीग हस्ब रवायत खाली कुर्सियां दिखाकर इस पर तनकीद कर रही थी, लेकिन अहम ये नहीं है। अहम ये है कि अलीमा खान ने जिन लोगों से मुलाकात की, शोहदा के लवाहिकीन जो वहाँ पर मौजूद थे, और फिर सुहेल अफरीदी का खिताब जिसमें उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम जो गैर हाजिर क़यादत है उन्हें मुखातिब करते हुए एक पैगाम जारी किया। और 3-4 बातें जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये मैं आपके साथ वन बाय वन शेयर करता हूँ। पहली चीज़, एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो वर्कर्स जिनके लवाहिकीन को, जिनके प्यारों को वहाँ पर शहीद किया गया, इनकी प्रेजेंस। और अगर आप देखें इनकी गुफ्तगू तो आपको ये समझ आ जाएगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को प्यार करने वाले कितने लोग हैं, और वो अपनी क़यादत को कुर्बानियां देकर बार बार शर्मिंदा कर रहे हैं कि निकलो इमरान खान के लिए, निकलो पाकिस्तान के लिए, निकलो अगर तुमने जमहूरियत को बचाना है। जो बात अलीमा खान ने की ना कि जब हम इन लोगों से मिलते हैं तो हमें शर्मिंदगी होती है कि जो कुर्बानियां ये दे रहे हैं हम इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। आपका बेटा दुनिया से चला जाए, उसे गोली लगे और आप उसकी FIR भी दर्ज ना करवा सकें कि उसके कातिल कौन है, आपको ये पता हो लेकिन आप FIR दर्ज नहीं करवा सकते। सर, इससे बड़ा जुल्म क्या होगा। शहीद सरदार शफीक के भाई का खिताब, और सरदार शफीक ने क्या कहा, उनके भाई ने क्या कहा कि भाई ने वज़ीर आला सुहेल अफरीदी इस्लामाबाद का मार्च का मुतालबा किया, पूरी की पूरी फैमिली को इमरान खान पर कुर्बान करने का ऐलान किया। ये जज्बा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का। अनीस शहजाद सत्ती के भाई आसिम सत्ती का खिताब, वही कहते हैं कि गोली किसने चलाई ये नामालूम, हमें मालूम है। हमने साबित किया कि हम जान दे देंगे, खान नहीं देंगे। मेरे भाई को शहीद करके हुकूमत में बैठे यजीद कहते हैं कि हमने गोली नहीं चलाई, मुझसे राब्ता करो, मैं साबित करूंगा कि तुमने ना सिर्फ गोली चलाई बल्कि हस्पताल पर भी शेलिंग की। एक पुरानी वीडियो जो अल जजीरा की है ना, वो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर 1 साल के बाद दोबारा सर्कुलेट कर रही है। हमने 26 नवंबर हुआ और वो वीडियोस आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर की। पाकिस्तान में मीडिया के ऊपर एक ब्लैकआउट था, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया वो दिखा रहा था, और कुछ लोगों के हाथ में आपको क्लैशनकॉफ नजर आएगी। वो बाकायदा स्टेट फायर कर रहे हैं, कि होता है ना कि हवाई फायर करना, लेकिन उन्होंने स्टेट फायर किया और फिर खामोशी से जो असला है उसको साइड पे कर दिया जाता है। सर, ये इंटरनेशनल मीडिया वीडियोस दिखा रहा था, किसी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लग रहा, वीडियोस के अंदर मौजूद है कि गोली किसने चलाई। दूसरी बात, ज़ख्मी कारकुन मुहिबुल्लाह अफरीदी, उनकी गुफ्तगू, और पंजाब पुलिस आज इमरान खान की बहनों पर तशद्दुद करती है। ये वो बेगैरत हैं जिनको हमने इस्लामाबाद के रास्ते में 100 को भी इकट्ठा पकड़ा और ये माफिया मांगते थे, और हम इमरान खान की तरबियत पर इनको छोड़ देते। तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत इस्लामाबाद मार्च की कॉल दे, खुदा की कसम सबसे पहले अपने सीने पर गोली मैं खाऊंगा, शहीद अनीस शहजाद सत्ती की कमी महसूस नहीं होने दूंगा। तो सर, आप ऐसी जमात को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स को और मुहिब वतन पाकिस्तानियों को किस तरह पहराएंगे? ये सवाल पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और इस हुकूमत के लिए है। और फिर वो ये कहते हैं कि मैं, मीना खान अफरीदी, सुहेल अफरीदी और 2 और लोग खड़े थे कि कंटेनर के नमाजी को धक्का देकर नीचे फेंक दिया गया। मैं उस नमाजी को उठा रहा था कि स्नाइपर ने मुझे गोली मार दी। आज लोग नाम नहीं लेते, कुछ लोगों ने हिम्मत की, उनकी फैमिलीज को टारगेट किया जाता है, लेकिन ज़रूर वो दिन आएंगे जब इन लोगों के नाम और इनको सज़ा भी मिलेगी। ये कुछ महीनों की बात है, कुछ बरसों की बात है, लेकिन वो वक्त ज़रूर आएगा जब पाकिस्तान के अंदर इन लोगों के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई ज़रूर होगी। दोस्तों, सुहेल अफरीदी साहब जब खिताब करने के लिए आए तो डी चौक के नारे वहाँ पर सुनाई दिए, और लोगों का ये ख्याल था कि सुहेल अफरीदी आएंगे और डी चौक जाने का बाकायदा तौर पर ऐलान करेंगे। और मैंने आपको इससे पहले भी कहा था कि सुहेल अफरीदी पर एक प्रेशर है, पार्टी का भी, वर्कर्स का भी और लोगों का भी, कि आप डी चौक का बाकायदा जो है एहतजाज की कॉल दें और हम पहले से ज़्यादा मजबूत होकर निकलेंगे। सुहेल अफरीदी साहब ने 2-3 जो बातें कही हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, और सलमान अकरम राजा और बाकी लोग भी वहाँ पर तकरीर कर रहे थे, लेकिन अलीमा खान की गुफ्तगू और सुहेल अफरीदी के खिताब की चंद बातें मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। पहली चीज़, एक तो इमरान खान की ये जो हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद है, इसमें उन तमाम लोगों के लिए अब वार्निंग जारी कर दी गई है जो लोग इमरान खान के नाम के ऊपर पाकिस्तान की सियासत में तो आए,
اور اس وقت سیاست کر بھی رہے ہیں، لیکن وہ عمران خان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اسلام آباد یا اڈیالہ کے باہر نہیں جاتے۔ ایک وارننگ جاری کی گئی ہے جی سہیل افریدی کی طرف سے کہ اس بات کو انشور کیا جائے گا کہ تمام ایم این ایز، تمام ایم پی ایز ہر منگل کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوں گے، اور آئندہ منگل کو اگر کوئی نہیں آتا تو باقاعدہ اس کا نام لے کر ان کو ایک طرح سے شرمندہ کیا جائے گا۔ پھر ایسا نہیں ہو سکتا کہ عمران خان کے نام پر آپ ووٹ لے کر لوگ گھروں میں بیٹھ جائیں۔ اب یہ لوگ ہر منگل کو دن 1 بجے تک اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کے کیسوں کے لیے ہوں گے، اور بعد میں عمران خان کی فیملی سے اظہار یکجہتی کے لیے اڈیالہ جائیں گے۔ دیکھیں، اگر کوئی زبردستی آپ لے کر آتے ہیں نا، تو دوستوں وہ کبھی بھی آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے۔ وہ لوگ جو عمران خان کے جلسوں میں یا عمران خان کی سپورٹ کے لیے نہیں نکلتے، آپ انہیں پارٹی سے نکال دیں، اس کا بہترین طریقہ یہ ہے۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ جب تک یہ ڈیپ کلیننگ پارٹی کے اندر نہیں ہوگی، آپ کی پروکسیز آپ کے جماعت کے اندر جو موجود ہیں وہ اس تحریک کو کمزور کرتی رہیں گی۔ میں نے تو یہاں تک کہا کہ عمر ایوب صاحب کو یا لاہور کی سیٹ پہ آپ کو بندے اتارنے کی کیا ضرورت تھی، اور اس کے بعد آپ مرثیے پڑھ رہے ہیں کہ جناب دیکھیں ظلم ہوا، آج ہمارے ووٹ کو تسلیم نہیں کیا جا رہا۔ بھائی جان، انہوں نے آپ کے ووٹ کو تسلیم نہیں کرنا۔ اگر آپ کے ووٹ کو تسلیم کرنا ہوتا، جو طاقتیں عمران خان سے ملاقات کروانے کے لیے آپ کو اڈیالہ کے باہر کئی دنوں سے دھرنے پر مجبور کر رہی ہیں، کیا وہ آپ کے ووٹ کو تسلیم کریں گے؟ اگر انہیں تسلیم کرنا ہوتا تو 8 فروری کو جو آنن فانن سب کچھ تبدیل ہوا وہ نہ ہوتا، اور ان کی حکومت، ان کی ترامیم، ان کی سرکار، ان کا نظام، وہ کبھی بھی آپ کے ووٹ کی طاقت کو تسلیم نہیں کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کو صاحب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ مزاحمت کا راستہ یا پھر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر کوئی راستہ نکالا جائے عمران خان کی رہائی کا۔ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف آج تک سر جتنے بھی راستے اپنائے گئے، آپ کو کامیابی کیوں نہیں ملی؟ وجہ یہ تھی کہ پروکسیز آپ کے پاس ہیں، یہ پروکسیز کسی اور کے ایجنڈے پر چل رہی ہیں۔ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ عمر ایوب کا یا پھر لاہور کی سیٹ پہ آپ کا جانا آپ کے مخالفین کو، بلکہ آپ کے سیاسی دشمنوں کو ایک موقع ملا۔ نواز شریف صاحب نے آج کیا کہا کہ جناب دیکھیں یہ کیسا احتجاج تھا، یہ کیسا بائیکاٹ تھا کہ آپ ہری پور میں موجود ہیں اور لاہور کی ایک سیٹ میں موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ کو ہار جو ہے وہ نصیب ہوئی، تو آپ نے تو موقع ان کو فراہم کیا۔ علیمہ خان کی گفتگو جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، وہ یہ کہتی ہیں کہ ہمارے لوگوں کو شہید کیا، آج ان کی فیملیز پاکستان کے لیے نکلی، ان لوگوں کا نام تاریخ میں لکھا جا چکا ہے۔ شہداء کی فیملیز کی باتیں سن کر ہمیں شرمندگی ہوتی ہے کہ جو قربانیاں انہوں نے دی، ہم ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں کر سکے، ہم جو کوشش کر رہے ہیں وہ چھوٹی محسوس ہوتی ہے۔ ہمیں آفر دی گئی، ہمیں گولیاں ماری گئی، ہم اس کے باوجود نہ خاموش بیٹھیں گے، نہ بھاگیں گے، بلکہ ہم عمران خان کی رہائی کے لیے ہر حد تک جائیں گے، اور یہی ہمارا پارٹی کا فیصلہ ہے، ہمارے ورکرز کا فیصلہ ہے۔ دوستو، آج عمران خان سے ملاقات کا دن ہے، اور اڈیالہ جیل ایک لسٹ بھجوا دی گئی ہے۔ مینا خان افریدی، شاہد خٹک، شوکت یوسف زئی، علی امتیاز اور حافظ فرت، ان کے نام اس میں شامل ہیں، اور پھر سہیل افریدی صاحب کا بھی نام شامل کیا گیا، وہ بھی پہنچیں گے۔ دیکھنا یہ ہے کہ ان کو ملاقات کی اجازت ملتی ہے یا کسی ایک بہن کو ملتی ہے یا نہیں ملتی۔ لیکن کچھ لوگ یہ بتاتے ہیں شہر اقتدار میں، جن لوگوں سے میری بات ہوئی، کہ جب تک نوٹیفیکیشن نہیں ہوتا اور پاکستان میں یہ جو ایک نئے دور کا آغاز ہونا ہے، جسے ہم ایک نیا دور کہہ رہے ہیں، اس وقت تک یہ ملاقاتیں نہیں کروائی جائیں گی۔ کیونکہ ہوا یہ جی کہ توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت کو بھی ملتوی کر دیا گیا ہے، اور اس کی سماعت کل ہونی تھی، لیکن یعنی آج ہونی تھی، نہیں ہو رہی، اور اکتوبر کے پہلے ہفتے میں عدالت نے ایک تحریری آرڈر جاری کیا کہ روزانہ کی سماعت ہوگی جب تک کہ فیصلہ نہیں ہو جاتا، اور پھر عدالتی اوقات کار کے علاوہ بھی یعنی شام 5 6 بجے تک آخری سماعتیں چلتی رہی۔ ایک دم سے یعنی 16 اکتوبر سب کچھ رک گیا، اور جج صاحب نے 29 اکتوبر تک سماعت ملتوی کر دی، اور پھر 29 اکتوبر جیل سماعت نہیں ہوئی، بلکہ منسوخ کر کے G11 جوڈیشل کمپلیکس سے 27 نومبر کی تاریخ جو دی گئی۔ اب آج کی سماعت بھی منسوخ کر دی گئی ہے۔ تو یہ پاکستان کے اندر سر ہو رہا ہے، اور کبھی بھی یہ ملاقات جو ہے وہ نہیں کروائی جائے گی۔ میں کوئکلی ایک چیز آپ دوستوں سے شیئر کر دوں کہ پاکستان سے باہر کچھ میڈیا اکاؤنٹس جو بھارت سے آپریٹ ہو رہے ہیں، وہاں پہ آپ کو ہندوستان کے لنکس ملیں گے، پھر افغانستان سے کچھ چیزیں آپریٹ ہو رہی ہیں، پھر بلوچستان کے کچھ ایسے لوگ جو ملک کے خلاف ہیں، جو ریاست کے خلاف ہیں، وہاں پر عمران خان کے حوالے سے بہت ساری آپ کو افواہیں اس وقت نظر آئیں گی۔ تو اس پہ آپ نے کان نہیں دھرنا، کیونکہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اور یہ ایک پینک کریٹ کرنے کے لیے پاکستان میں سب کچھ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، تاکہ ہمارے ملک کے اندر ایک انرسٹ پیدا ہو۔ پہلے ہی سر حالات نہیں ٹھیک، کہیں پہ بھی پولیٹیکل حکومت آپ کو نظر نہیں آتی، نہ کوئی جمہوریت نظر آتی ہے، اور کچھ لوگ اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تو ایسا کچھ نہیں ہے، جب تک خاندان کے لوگ کنفرم نہیں کرتے تو آپ کو اس قسم کی انفارمیشن کے اوپر کان نہیں دھرنا ہے۔ دوستو، میں آپ کو کوئکلی کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر ہی کر دوں۔ نواز شریف صاحب نے
آج کچھ باتیں کہی، اور جو وہ بار بار کہتے ہیں نا کہ پروجیکٹ عمران، تو ہم ان کو آئینہ دکھائیں گے پاکستان کی تاریخ کیا کہتی ہے نواز شریف صاحب کے بارے میں، اور اصل میں یہ پروجیکٹ کیا تھا جس کے بارے میں نواز شریف صاحب نے آج بڑے غرور کے ساتھ کچھ باتیں کہی کہ جن لوگوں نے عمران خان کو لے کر آئے ان کو بھی سزا دو۔ پھر نام لینا، جنرل باجوہ کا نام لیں، باقی لوگوں کا نام لیں، آپ کے کیوں پر جلتے ہیں؟ آج میں ایک بیان جو ہے پڑھ رہا تھا ٹویٹر کے اوپر، اور یہ شمع جنیجو صاحبہ کا ہے۔ انہوں نے لکھا کہ مجھے تحریک انصاف کے ایک سابق سینیٹر کا پیغام آیا جو کہ 9 مئی کے بعد ایکٹیو سیاست میں نہیں ہے۔ وہ کہنے لگے کہ آپ کو کم از کم عمران خان اور پی ٹی آئی کو یہ کریڈٹ دینا چاہیے کہ اس وقت سرونگ آرمی چیف باجوہ صاحب کو میر جعفر، میر صادق کہنے سے لے کر موجودہ چیف صاحب پر نام لے کر تنقید کرتے ہیں، لیکن میاں صاحب سے یہ تک نہ ہوا کہ اگر جنرل باجوہ کا نام نہ لے سکے تو 2011 میں پروجیکٹ عمران شروع کرنے والے جنرل پاشا اور دیگر ہی کا نام بتا دیں۔ میں نے کہا کہ پروجیکٹ عمران خان کو تاج پہنانے اور میاں صاحب کو نکالنے والوں میں سب سے بڑا کردار ثاقب نثار کا تھا۔ میاں صاحب نے اس کا نام بھی نہیں لیا، وہ وزادار آدمی ہے۔ یہ کتنے وزادار ہیں؟ آپ کو پاکستان کی تاریخ ہمیں کیا بتاتی ہے، ان سب کو مل کر یہ آئینہ دکھاتے ہیں۔ دوستو، پاکستان کی سیاست میں نواز شریف صاحب کی جو انٹری ہوئی تھی کوئی فلمی انداز میں نہیں ہوئی کہ میں ملک کے حالات بدل دوں گا، پاکستان میں غریب کو اس کا حق دلا کر ہم چھوڑیں گے، روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگانے والوں کو ہم اصل میں بے نقاب کریں گے اور اصل میں لوگوں کو روٹی کپڑا مکان جو ہے وہ دلوایا جائے گا۔ نواز شریف صاحب کی لانچ پاکستان کی سیاست میں ایک انجینئرڈ لانچ تھی، جہاں اسٹیبلشمنٹ نے ایک کاروباری خاندان کے نوجوان کو سیاست کے لیے چنا، تراشا اور پھر وقت کے ساتھ اسے پنجاب کی سب سے طاقتور شخصیت بنا دیا۔ یہ کہانی شخصیات کی نہیں تھی بلکہ پاکستان کی طاقت کی کہانی ہے۔ پاور پالیٹکس کا یہ ایک انتہائی اہم موڑ تھا جو پاکستان میں اگلے جو 3 سے 4 دہائیوں کی سیاست کا اس نے فیصلہ کرنا تھا۔ وہی پرانی کشمکش، سول چہرہ، مگر ڈرائیونگ سیٹ پر آپ کو پاکستان کی فوج نظر آئے گی۔ نواز شریف کو ایک دوست کے ذریعے گورنر پنجاب جنرل جیلانی سے ملاقات ان کی کروائی جاتی ہے اور گورنر ہاؤس میں چائے پر ان کی ملاقات ہوئی اور بات جیلانی صاحب کے گھر کے گرد آئرن فینس لگوانے پر آئی اور اتفاق فاؤنڈری سے یہ کام کروانے کی بات ہوئی۔ اسی چین کے ذریعے جیلانی صاحب کو ایک فرما بردار، بزنس مائنڈڈ، اینٹی پاکستان پیپلز پارٹی نوجوان ملا جسے آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ یہ روایتی کہانی ہے مگر اسے سپورٹ کرتی ہے وہ بڑی تصویر اور بعد کے واقعات جس نے یہ ثابت کیا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا یہ پروجیکٹ تھا اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اسے بے نظیر کے خلاف جو ہے وہ لانچ کیا۔ جیلانی صاحب نے واقعی نواز شریف کو اوپر اٹھایا، بہت سارے فیکٹس اینڈ فگرز اور انٹرویوز آپ کو اس طرف اشارہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ نواز شریف کا اصل تعارف سیاست سے نہیں تھا بلکہ وہ ایک کاروباری خاندان سے ان کا تعلق تھا، اتفاق فاؤنڈریز، لاہور کے صنعت کار، اور اس سے زیادہ آپ کو ان کا تعارف پاکستان میں اس وقت نہیں ملے گا۔ مگر دوستو 1977 کی مارشل لا کے بعد جنرل ضیاء الحق نے یہ سوچا کہ پنجاب میں ایک نئی پولیٹیکل کلاس بنائی جائے، ایسی جو مذہبی بیانی اس کے قریب ہو، لوگ اسے مذہب کی نظر سے دیکھیں، کاروباری مفادات رکھتی ہو اور سب سے بڑھ کر وہ وفادار ہو، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کا جو وفادار نہیں ہوتا تو پھر اسے پاکستان کی سیاست سے نکال دیا جاتا ہے۔ اور پھر انٹری ہوتی ہے جنرل غلام جیلانی کی۔ جنرل جیلانی اس وقت پنجاب کے گورنر اور ضیاء کے سب سے قابل اعتماد بندوں میں سے ایک تھے۔ وہ پنجاب کی سیاست کو خاکے کی طرح اپنی مرضی سے ڈرائنگ روم میں ترتیب دیتے، لوگوں کو سائٹ پہ کرنا، لوگوں کو سیاست میں لے کر آنا، یہ جنرل جیلانی کا کام تھا۔ ان کے کمرے میں بلائے جانا سیاست کے لیے نائٹ ہوڈ جیسی بات تھی۔ جو جنرل جیلانی کے کمرے میں چلا گیا تو یقیناً وہ آنے والے اگلے سالوں میں پاکستان کے اندر حکومت کرے گا یا پھر اسے کوئی بڑا عہدہ دے دیا جائے گا، جیسا کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا۔ نواز شریف پہلے پنجاب پروونشل کونسل مشاورتی بورڈ میں آئے اور پھر 1981 میں کابینہ کا حصہ بنتے ہیں۔ یہ وہ فیز تھا جس میں انہیں نیم سیاسی نیم مشاورتی رول دے کر ٹیسٹ کیا جا رہا تھا کہ یار یہ بندہ ہماری بات سنتا بھی ہے، اس کی عوام میں کتنی ایکسیپٹنس ہے۔ ایک مضبوط کردار کے طور پر نواز شریف صاحب کو سپورٹ کیا جا رہا تھا۔ سرکاری ریکارڈ کے مطابق پنجاب کے گورنر لیفٹیننٹ جنرل غلام جیلانی خان نے ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے نواز شریف کو پنجاب کا وزیر خزانہ مقرر کر دیا۔ اہم بات سر اس میں یہ تھی کہ نواز شریف اس وقت کبھی ایم پی اے نہیں رہے، پاکستان میں انہوں نے کونسلر کا الیکشن بھی نہیں لڑا تھا اور وہ سیدھا ان کو جو ہے پاکستان میں اسمبلی کے اندر لینڈ کروایا جاتا ہے، انتخاب نہیں لڑا اور کوئی سیاسی تجربہ نہیں تھا۔ اور یہ جو مریم کہتی ہے نا کہ مروسیت کا ہمیں تانا دینے والے، یہ عوام کی طاقت ہے، بھائی جان عوام کی کوئی طاقت نہیں تھی، وہ جنرل جیلانی کی اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طاقت تھی جو نواز شریف کے
सियासी किरदार को उसद बना रही थी। उनका एक जो पोर्टफोलियो है, पॉलिटिकल पोर्टफोलियो, वो जनरल जिलानी की मरहून मिन्नत था। एक ऐसा नौजवान जिसके पास कोई सियासी तजर्बा नहीं था, लेकिन पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की मुकम्मल सपोर्ट उनके साथ थी। ये तकर्री बराह रास्त गवर्नर के दफ्तर से आई। जिलानी साहब के दस्तखत के साथ ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार था दोस्तों कि एक इंतखाबी सियासत से बाहर शख्स को इतनी बड़ी आईनी पोजीशन दी गई, जैसा कि मरीम नवाज को दी गई। अगर मरीम नवाज पाकिस्तान में किसी काउंसलर का इलेक्शन लड़ें तो यकीनन वो हार जाएंगी। शर्त यह है कि पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने चाहिए। आज जो लोग दावा करते हैं ना कि हमने अवाम की खिदमत के रास्ते आज पाकिस्तान में इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठे हैं, ये खिदमत का रास्ता नहीं था। ये वो खिदमत थी जो आवाम की नहीं हो रही थी, बल्कि किसी एक शख्स की और निज़ाम के ठेकेदारों की खिदमत हो रही थी। जिलानी साहब ने पहले नवाज शरीफ को पंजाब का वज़ीर ख़जाना लगाया, एक नौजवान जिसे इंतखाबी सियासत का तजर्बा नहीं था, सीधा सूबे की ताकतवर तरीन पोजीशन पर, और फिर उन्हें ज़िया के अंडर कंस्ट्रक्शन सियासी इंजीनियरिंग का एक चेहरा बना दिया गया। ये डीप स्टेट की पॉलिटिकल इंक्यूबेशन थी, एक ऐसा अमल जिसमें एक लीडर तैयार किया जाता है, फिर इसे ताकत के मुख्तलिफ कमरे दिखाए जाते हैं। नवाज शरीफ वही इंक्यूबेटेड लीडर थे। पाकिस्तान में मैं आपको तमाम दोस्तों को बार बार ये कहता हूँ कि ये नर्सरी जिसमें आजकल मरीम नवाज कि पहले जो आला तालीम है, जो तालीम और तरबियत इसे कहें, या फिर उनकी बाकायदा ग्रूमिंग की गई और उसके बाद उन्हें लॉन्च किया गया कि हमें पंजाब में एक वफादार और एक ऐसे लीडर की ज़रूरत है जिसे आप जो कहें वो करने को तैयार हो जाए। 1990 की दहाई में दिए गए इंटरव्यूज़ में नवाज शरीफ साहब ये खुद इस बात का एतराफ़ कर चुके हैं कि मैं जनरल जिलानी के घर जाता रहा, वो मुझे सियासत में आने पर कायल करते रहे। साबिक ब्यूरोक्रेट रुस्तम शाह मोहम्मद ने भी तस्दीक की कि जिलानी साहब ने पंजाब के सनतकार ख़ानदानों से मुलाकातें करके एक ऐसा शख्स तलाश किया जो कारोबार जहन रखता हो, ज़िया हुकूमत का वफादार हो, सियासी तौर पर उसे ख़तरा ना हो, और शरीफ ख़ानदान को बाकायदा तौर पर चुना गया इस पूरे मकसद के लिए। दोस्तों, फौजी सरपरस्ती, सरकारी फाइलों से मिलने वाले जो सबूत हैं वो क्या बताते हैं कि जनरल ज़िया ने लाहौर के सनतकार लॉबी को हुकूमत के करीब लाने के लिए एक कमेटी बनाई। इस कमेटी की सरबराही लेफ्टिनेंट जनरल मजीद मलिक, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के पास थी, और सरकारी एजेंडा क्या था कि पंजाब में सनतकार तबके को सरकारी पॉलिसियों में तरजीह देना। रिपोर्ट के मुताबिक इत्तफाक ग्रुप इस कमेटी के सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाने वाले सनती ग्रोह के तौर पर सामने आए। ये वो दौर था जब इत्तफाक फाउंड्री ने टैक्स मराहत हासिल की, दर्जनों सरकारी कर्जे राइट ऑफ हुए, और सरकारी बैंक्स ने शरीफ ख़ानदान के कारोबार को खुसूसी सर्विस दी। ये सब रिकॉर्ड PID और जो आपकी वजारत सनत है 1981 और 87 की रिपोर्ट्स अगर आप उठाकर देखें तो आपको वहाँ पर ही तमाम चीज़ें मिल जाएंगी। दोस्तों, मार्च 1985 के गैर जमाती इंतखाबात ज़ियाउल हक का सियासी मंसूबा था। पंजाब में उम्मीदवारों की फाइनल लिस्ट जो है वो गवर्नर हाउस में बनती थी, और तारीखी रिकॉर्ड अगर आप उठाकर देखें जिसमें BBC की रिपोर्ट्स हैं, न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट्स हैं 1985 की, इन रिपोर्ट्स के अंदर ये तमाम शाहिद आपको मिलेंगे कि 40 से ज़ायद हलकों में जनरल जिलानी ने ज़ाती तौर पर उम्मीदवारों को फाइनल किया। जैसा कि आज पाकिस्तान में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनी, जिसमें तहरीक इंसाफ के जो मकबूल लोग थे उनको तोड़कर शामिल किया गया, और फिर आप हाल देख रहे हैं कि उस जमात का क्या हुआ। और फिर कुछ ऐसे लोग थे जिन्हें एस्टेब्लिशमेंट ने अपनी ताकत से डंडे के जोर पर पाकिस्तान के ऐवानों तक पहुंचा दिया। बिल्कुल उसी तरह माजी में भी जनरल जिलानी ने 40 लोगों की लिस्ट तैयार की, नामों को फाइनल किया, और नवाज शरीफ साहब भी उसी एक लिस्ट में शामिल थे। नवाज शरीफ इन्हीं इंतखाबात में पंजाब असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। 1985 के गैर जमाती इंतखाबात ज़िया की पॉलिसी का हिस्सा थे। दोस्तों, इन्हीं इंतखाबात में नवाज शरीफ को पंजाब का वज़ीर आला बनवाया गया। जनरल जिलानी और ISI की निगरानी में हलकों का इंतखाब होता है, इंतखाबी इत्तेहाद बनवाए गए। कोई पार्टी नहीं है, कोई सियासी बैकग्राउंड नहीं है, कोई अवामी तहरीक नहीं थी, कोई बुनियाद नहीं थी, कोई जज्बा नहीं था कि हमने पाकिस्तान की आवाम की खिदमत करनी है। सिर्फ एक जज्बा था कि हम किसी तरह इक़्तिदार की कुर्सी तक पहुंच जाएं। सिर्फ एक दरवाज़ा दोस्तों, सिर्फ एक दरवाज़ा, और इस दरवाजे की चाबी जिलानी के पास थी। सन 1996 में साबिक DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल असद दुरानी साहब की अगर आप गुफ्तगू सुने, और फिर उनका सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में एक हल्फिया बयान जो उन्होंने जमा करवाया, एक फैक्ट लाइन है, एक टाइम लाइन आपको हकायक की मिलेगी, और ये एक इतराफ़ था असद दुरानी का कि ISI ने IJI को नवाज शरीफ और 1990 के इंतखाबात में पैसे दिए। ये इतराफ़ दस्तावेजी है, ये कोई हवा में इतराफ़ नहीं हो रहा, बल्कि इसका आपको रिकॉर्ड सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में भी, यानी जो हकीकी सुप्रीम कोर्ट थी वहां भी मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट के असर खान
केस के रिकॉर्ड को अगर आप देखें उसमें ये चीज़ महफूज है कि पैसे कहाँ से आए, बैंक अकाउंट मेहरान बैंक था, किसके कहने पर IGI नवाज शरीफ और उम्मीदवार कौन थे, किसको पैसा दिया गया, और मकसद सिर्फ ये था कि बेनज़ीर को रोकना। देखिए, एक बात आपको याद रखनी चाहिए कि तारीख में बेनज़ीर की जो मकबूलियत उस वक्त थी वो क्या थी कि आपके वालिद को फांसी दे दी गई, पाकिस्तान की अवाम पीपल्स पार्टी के साथ खड़ी थी और इस्टेब्लिशमेंट इस मकबूलियत का तोड़ निकालने के लिए नवाज शरीफ साहब को लॉन्च करती है। बेनज़ीर भुट्टो को रोकने के लिए नवाज शरीफ साहब मैदान में आए। ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे मजबूत कानूनी, अदालती, नोटिफाइड सबूत है कि नवाज शरीफ एक इस्टेब्लिशमेंट प्रोजेक्ट के तौर पर लॉन्च हुए। आप इसको चैलेंज नहीं कर सकते। आज अगर मरियम ये कहती हैं कि अवामी खिदमत के जरिए हम इक़्तिदार में आए, और देखें जिस रेस में आप भाग रहे हैं ना, यहाँ पर आपके मुकाबले में कोई नहीं है। ये काम नवाज शरीफ साहब को पहले दिन से सिखा दिया गया था कि भाईजान 40 लोगों के नाम होंगे जो हम लिस्ट तैयार करेंगे और उसमें आपका भी नाम होगा। बस आपने हमतन गोश होकर फर्मा बरदारी करनी है और सुनते जाएं और करते जाएं और पूछना नहीं है, पीछे मुड़ के नहीं देखना। विकीलीक्स की 1989 और 1990 की अमरीकी केबल्स में 2 बातें दर्ज हैं, ये पढ़ लीजिएगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप खुद भी इसे सर्च कर सकते हैं कि नवाज शरीफ ज़िया के जाने के बाद भी फौजी क़यादत से बरह रास्त मुलाकातें करते रहे। उनको मालूम था कि सर रास्ता तो यही है, मुझे यकीन है कि चश्मा यहीं से निकलेगा। इसी कुलिये पर नवाज शरीफ साहब आगे बढ़ते रहे। दोस्तों, इसमें एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये जो विकीलीक्स है ना, यहाँ पे आपको बहुत सारी ऐसी केबल्स मिलेंगी जिनमें तमाम सबूत मौजूद हैं और ये इंकशाफात किए गए। जनरल हमीद गुल साहब का आपने नाम सुना होगा, वो DGISI थे। उन्होंने IGI में मरकजी जो हैसियत थी वो नवाज शरीफ साहब को दी। और फिर केबल नंबर है जी इस्लामाबाद 00958 गुल एंड नवाज कॉर्पोरेशन, उसमें बड़ा वाज़ेह लिखा हुआ है। साबिक गवर्नर पंजाब जनरल गुलाम जलानी ने 1996 में एक इंटरव्यू में कहा कि हमने ये समझा कि नवाज शरीफ काबिल आदमी है, इसे ऊपर लाना चाहिए। और यही वो जुमला है जो पूरी कहानी का निचोड़ है। ये भी हकीकत है दोस्तों कि 1993 के बाद नवाज शरीफ वही दरवाज़ा बंद करना चाहते थे जिसे खुद पाकिस्तान की सियासत में दाखिल हुए। जनरल वहीद काकड़ से 1993 में उनकी टक्कर हो जाती है, उनकी नाराज़गी और फिर लड़ाई। फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ से 99 में मुशर्रफ को हटाने की कोशिश और अंजाम क्या हुआ, मार्शल लॉ। फिर 2016-17 जनरल राहिल शरीफ, जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ कशीदगी, पनामा केस। हालांकि पनामा केस हमें कन्फ्यूजन किस रास्ते पर नहीं चलना, पनामा केस इंटरनेशनल ये इंकशाफात थे जरदारी ख़ानदान हाउस ऑफ शरीफ के हवाले से। जो केसेस पाकिस्तान में चले, इसका पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से सिर्फ इतना ताल्लुक था कि इन केसेस को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने प्रोजेक्शन दी और ये बुनियाद बने, लेकिन ये केस झूठे नहीं थे। आज भी नवाज शरीफ साहब इसका जवाब नहीं दे सके। अदालती मुदाखलत के आसार यानी इब्तदा सरपरस्ती से हुई और इख्तिताम महाजराई पर हुआ। फिर वही पुराना फार्मूला जिसे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट बनाती है, वो एक दिन ज़्यादा ताकतवर होने लगे तो मसला बन जाता है। आपने एक शख्स को खड़ा किया, जब उसकी मकबूलियत बढ़ी तो फिर आप उसके दुश्मन हो जाते हैं। यही नवाज शरीफ के साथ हुआ। वो बिजनेसमैन से सियासतदान बन गए और फिर ताकतवर सियासतदान, और फिर एक ऐसा सियासतदान जिसे लगा कि अब वो किसी के बगैर चल सकता है, बैसाखियों की उसको ज़रूरत नहीं है। तो नवाज शरीफ साहब ने यही काम किया। ज़िया की सरपरस्ती से शुरू होने वाली सियासत नवाज शरीफ और फौज के दरमियान हमेशा एक गैर रस्मी मुआहिदा रही। कभी खामोश डील, कभी वाज़े मदद, कभी बराह रास्त हमायत। जैसे 1988 में इस्लामी जमहूरिया इत्तेहाद की शक्ल में ये तमाम कॉपरेशन जारी रहा, जिसे ISI ने बेनज़ीर भुट्टो को रोकने के लिए इस्तेमाल किया और जिसका सबसे बड़ा चेहरा नवाज शरीफ साहब थे। यह भी इस्टेब्लिशमेंट स्पॉन्सर्ड प्रोजेक्ट था। नवाज शरीफ की पहली ईंट जनरल जलानी ने रखी, मीनार ज़िया ने खड़ा किया और छत ISI ने डाली, और फिर टकराव शुरू हो जाता है। पहले जनरल वहीद काकड़, फिर असलम बेग, फिर मुशर्रफ। हर मोड़ पर यही मसला था कि नवाज शरीफ ने वही दरवाज़ा बंद करने की कोशिश की जिससे वो खुद पाकिस्तान की सियासत में दाखिल हुए। कहानी यही बताती है कि पाकिस्तान की सियासत में ताकत के खेल अक्सर ऐसे ही किरदार तराशते हैं जो बाद में निज़ाम से लड़ने लगते हैं। नवाज शरीफ की इब्तिदा इस्टेब्लिशमेंट की आगोश में हुई, मगर अंजाम हमेशा उन्हीं से महाजराई पर आकर ख़त्म हुआ। दोस्तों, ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।